शेर के साथ हजरत उस्ताद मोहतरम का आवाज़ सुकन देने जा रहा हूँ कि कुर्बान दिलो जान है, कुर्बान दिलो जान है इस खाके वतन पर, कुर्बान दिलो जान है इस खाके वतन पर। हम दौलत और शोहरत के तलबदार नहीं हैं, तुम देख लो तारीख के और आप उठाकर, हम लोग वफादार हैं, गद्दार नहीं हैं। आज के इस प्रोग्राम के सदर मोहतरम मशहूर असली इदारा दानिशगाह पब्लिक स्कूल के डायरेक्टर मोहतरम दारुल हक साहब, अजीजम इस प्रोग्राम की निजामत करने वाले मौलवी मोहम्मद सालिम साहब अंसारी, और इसी तरह से हमारे मोहम्मद आदिल साहब और आज न्यूज के एडिटर जनाब नौशाद अहमद साहब, इस इदारे की सभी बासलाहियत मुअद्दल मुअल्लमात, अजीज बच्चों और बच्चियों, बस 2-4 मिनट मैं अपनी बातें अर्ज करना चाहता हूँ। सबसे पहली बात तो ये कि जो हमारी कौम के ये नौनिहाल बच्चे हैं या बच्चियां हैं, यही हम सब के लिए मुस्तकबिल के मेमार हैं। इन्हीं बच्चों और बच्चियों में आलिम, हाफिज, डॉक्टर, जज, डीएम, एसपी सब कुछ बन सकते हैं। अल्लाह ताला ने हर बच्चे के अंदर सलाहियतों को मुजमर कर रखा है। असातिज़ा उन छुपी हुई सलाहियतों को उजागर करते हैं। और मैं चंद सालों से इस इदारे के प्रोग्राम में वक्तन फवक्तन आता रहता हूँ और ये महसूस करता हूँ कि बच्चों की तालीम और तरबियत पर खुसूसी नजर रखी जाती है और यही वक्त की जरूरत भी है। इस्लाम ने इल्म को और तालीम को जो हैसियत दी है, वो हैसियत न हीरे जवाहर को दी है, न सोने चांदी को दी है, और न मालो दौलत को, और न किसी ओहदे को दी है। सबसे ज्यादा इस्लाम में अगर अहमियत दी गई है तो इल्म, तालीम और ताल्लुम की है। और ये बात भी बिल्कुल वाज़ेह है कि इस्लाम का दामन तंग नहीं है, बल्कि इस्लाम का दामन बहुत वसी है। जितने भी उलूम हैं, इस्लाम ने तमाम उलूम की आबियारी की है और तमाम उलूम की हौसला अफजाई की है। सिर्फ कुरान और अहादीस दीनी उलूम ही की हौसला अफजाई नहीं की है, बल्कि हर वो इल्म जो इल्म है, जो पढ़ने के काबिल है, जिससे इंसानों के अंदर जिला और सलाहियत पैदा होती है, उन तमाम उलूम की इस्लाम ने हौसला अफजाई की है। इसीलिए आप बारहा उस मशहूर आयत को सुनते होंगे, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़। कुरान की उस आयत में ये नहीं कहा गया कि कुरान को पढ़ो, अहादीस को पढ़ो और सिर्फ मजहबी किताबों को पढ़ो, बल्कि सिर्फ कहा गया पढ़ो। ये नहीं बतलाया गया किस चीज को पढ़ो। इससे ये इशारा मिलता है कि हर वो चीज जो पढ़ने के काबिल है, हर वो चीज जिसका पढ़ना नाफे और मुफीद है, उन चीजों को पढ़ो। सिर्फ एक पाबंदी लगाई कि जब पढ़ो तो रब को याद करते हुए पढ़ो। इस तरह न पढ़ना कि रब को भूल जाओ
اور جب رب کو یاد کرتے ہوئے پڑھوگے تو اس پڑھنے کے اندر بھی خوبصورتی پیدا ہوگی، اس کے اندر جلا پیدا ہوگا۔ کون رب جس نے پیدا کیا یہ بھی نہیں بتلایا کس کو پیدا کیا۔ اشارہ ہے کہ اس کائنات کی ساری چیزوں کو پیدا کیا، چاہے سورج ہو، چاند ہو، تارے ہو، جتنی بھی چیزیں کائنات کے اندر ہیں ان ساری چیزوں کو رب نے پیدا کیا، اور ان سب کے تو پہلے آپ کو حکم دیا گیا کہ پڑھو۔ آپ غور کریں کہ نبی امی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے قیامت تک آنے والے سارے لوگوں کو اس بات کا پابند بنایا گیا کہ پڑھو۔ اور یہ بھی آپ جانتے ہیں کہ ایک وقت تو تھا کہ ہر علم کے شہسوار اہل اسلام تھے۔ اگر اسلام کسی علم پر پابندی لگاتا، کسی علم کو جلا نہ بخشتا، تو وہ دور ہمارے اور آپ کے سامنے نہیں ہوتا، چاہے سائنس کا دور رہا ہو، ٹیکنالوجی کا دور رہا ہو، یا دینی اور مذہبی تعلیم کا دور رہا ہو۔ اگر کوئی عالم ہوتا تھا تو بہترین سائنسداں بھی ہوتا تھا، کوئی عالم اور حافظ ہوتا تھا تو ماہر نفسیات بھی ہوتا تھا، عالم اور حافظ ہوتا تھا اور طب کا بھی ماہر ہوتا تھا۔ الغرض اسلام نے چونکہ تمام علوم کو حوصلہ بخشا ہے، اس لیے اسلام کے دامن سے وابستہ ہونے والے لوگ کسی علم ہی کے ساتھ مربوط نہیں تھے، بلکہ عصری جتنے بھی علوم تھے، مذہبی علوم کے ساتھ ساتھ عصری علوم میں بھی ان کا ایک اچھا خاصا مقام تھا۔ آج بھی ضرورت اسی بات کی ہے، وقت کا تقاضا یہی ہے کہ یہ جو ہمارے نونہال بچے اور بچیاں ہمارے اور آپ کی نگاہوں کے سامنے ہیں، ادارے کے ذمہ دار اور اساتذہ اور معلمات کی ذمہ داری ہے کہ ان کو پڑھنے کا موقع دیا جائے اور ان کے ذہنوں میں، دماغوں میں اللہ کی دی ہوئی چھپی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کی ممکن کوشش کی جائے۔ جو آج کا کمپٹیشن ہوا ہے اور انعام کے اعلان کی بات کی جا رہی ہے، انعامات دیے جائیں گے۔ آپ نے ابھی بانا سنا ہے کہ اسٹار کوئز کے نام کے جو پروگرام ہوا ہے، اس کی طرف سے جو مسابقہ ہوا، بس ایک بات میں کہہ ختم کرنا چاہتا ہوں کیونکہ مجھے جانا ہے۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے اور بڑے بڑے اہم جلیل القدر صحابہ تھے، انہی کے بیچ میں ایک معصوم بچہ حضرت عمر ابن خطاب کا بیٹا عبداللہ ابن عمر بھی وہاں پہ موجود تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سوال کیا، جیسے آج سوالات ہوتے ہیں، جنرل سوالات ہوتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کے بیچ میں ایک سوال کیا کہ یہ بتاؤ وہ کون سا درخت ہے جس کے پتے جھڑتے نہیں ہیں۔ بڑے بڑے صحابہ تھے، حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق جیسے صحابہ، ان لوگوں کے ذہنوں میں اس کا جواب نہیں آیا، لیکن جو ایک معصوم چھوٹے بچے تھے عبداللہ ابن عمر، جو حضرت عمر کے بیٹے تھے، ان کے ذہن میں فوراً جواب آ گیا کہ یہ تو گھوڑا درخت ہے۔ لیکن انہوں نے سوچا کہ میرے باپ بھی یہاں موجود ہیں اور حضرت ابوبکر صدیق بھی ہیں، بڑے جلیل القدر صحابہ ہیں، ان لوگوں کے بیچ میں کیسے اپنی زبان کھولوں اور کیسے جواب دوں؟ وہ جواب نہیں دیے۔ بس صحابہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ آپ ہی بتا دیجیے، آپ نے اس کا جواب بتا دیا۔ جب گھر پہنچے ہیں تو بیٹے جو عبداللہ تھے انہوں نے اپنے باپ سے کہا کہ ابو جان، آقائے مدنی نے جب سوال کیا تھا تو اس کا جواب تو فوراً میرے ذہن میں آ گیا تھا، لیکن میں نے سوچا کہ آپ جیسے بڑے لوگوں کو رہتے ہیں میں کیسے جواب دوں؟ عمر ابن خطاب نے کہا تھا کہ بیٹے، اگر اس وقت تم جواب دے دیے ہوتے تو کائنات کی چیزوں میں سب سے زیادہ محبوب تم ہوتے، میرے لیے اس سے زیادہ فخر کی کوئی بات نہیں ہوتی کہ جلیل القدر صحابہ کی موجودگی میں میرے بیٹے ہونے کی حیثیت سے تم جواب دے دیتے۔ تو میں آپ حضرات کو، آپ سبھی بچوں کو حوصلہ دلانا چاہتا ہوں کہ ہمت سے، حوصلے سے کام لیجیے اور کبھی اپنے کو کسی سے کمتر نہ سمجھیے، آپ برتر سمجھیے، قدم آگے بڑھائیے، آنے والا وقت انشاءاللہ آپ کے بہتر مستقبل کی ضمانت ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اس ادارے کو، اس ادارے سے منسلک سارے لوگوں کو کامیابی عطا فرمائے اور آگے بڑھنے اور جڑنے اور بننے کا موقع عنایت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔ بتائیں مینیجر صاحب، آج کس طریقے کا پروگرام تھا؟ آج کا پروگرام
जीके कंपटीशन का था, जिसमें प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन किया गया और जो बच्चे फर्स्ट सेकंड थर्ड आए थे उनको पुरस्कार से इनामात से नवाजा गया और ख़ास तौर से जो जितने बच्चे शरीक हुए उनको तजीब इनामात दिए गए ताकि कोई बच्चा हौसले से पस्त न हो, आने वाले दिनों में किसी भी कंपटीशन में जाने के लिए उसका हौसला बुलंद रहे और इस तरह वो अपने मुस्तकबिल को संवारने और बनाने के लिए आगे बढ़े और ये तालीमी सफ़र को तय करते हुए अपने मिशन में कामयाब हों ताकि वो जो मंजिल उनकी है जहाँ उनको मकाम मिलना चाहिए उस मकाम तक पहुँचे ताकि उनकी समाजी और उसकी जो है समाजी ज़िंदगी, उसकी ख़ानदानी ज़िंदगी, उसके जो सपनों का वो है इरादा है वो पूरा हो सके। इसके लिए बच्चों की हौसला अफजाई के लिए ये प्रोग्राम किया जाता है। आगे उम्मीद की जाती है इस तरह के प्रोग्राम का सिलसिला जारी रहेगा और यही बच्चे आगे चल के मुल्क और मिल्लत की खिदमत को बुलंदी की तरफ ले जाएंगे और मुल्क की कुर्सियों पर जाके जो है मुल्क की खिदमत करने का काम करेंगे, ये हम उम्मीद करते हैं। अस्सलामुअलैकुम। राहत न्यूज़ में आपका खैर मकदम में स्वागत है। आज तारीख 21 फरवरी 2023 ज़ेर एहतमाम एम दानिशगाह पब्लिक स्कूल स्टार कोई चैलेंज के जानिब से मुनक्किद होने वाले जीके कंपटीशन का ये दूसरा साल है जिसमें तकरीबन 150 बच्चे ए और बी ग्रुप से इस कंपटीशन में हिस्सा लिया, जिसमें कामयाबी हासिल करने वाले तलबा और तलबात को अव्वल दोम सोम का मुकाम हासिल करने वाले सभी साबका अलमिया के तमाम तलबा और तलबात को हौसला अफजाई के लिए इनामात से नवाजा गया। इस प्रोग्राम की सदारत की जनाब हज़रत मौलाना इफ्तिखार अहमद साहब, उस्ताद हदीस जामी मुख्तार उलूम शाही कटरा मऊ, और मेहमान खुसूसी मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद आरिफ अंसारी समाजी कारकुन, जनाब मोहतरम सालिम अंसारी पालकी सोशल ग्रुप, जनाब मोहतरम फिरोज़ अख्तर मैनेजिंग डायरेक्टर राहत न्यूज़ मऊ, और बिलाल अहमद कैमरामैन राहत न्यूज़ मऊ, मोहतरम मासूम परवेज अख्तर अंसारी नायब नाजिम आला एम दानिशगाह पब्लिक स्कूल मऊ, और आग न्यूज़ से जनाब नौशाद अहमद अंसारी। तमाम लोगों ने शिरकत करके प्रोग्राम को कामयाब बनाया। खुदा हाफिज़।